बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आपने देखा और सुना, आज हमारा मुनाजरा था झूठ नहीं बोलना, इबारत झूठ पर। नहीं बोलना। ठीक है, अब चुप हो जाओ ना, चुप हो जाओ। इन्होंने सबसे पहले ये कहा कि जी इनका अकीदा है चिश्ती रसूलुल्लाह का। ठीक है, पहली बात, एक बात को क्लियर करना चाहिए। ठीक है, ओ पता, मैं बताता हूँ, एक बात को क्लियर करना चाहिए। ठीक है, इनके गुरु घंटाल ने यह कहा हुआ है कि बरेलवियों का बुनियादी अकीदा है चिश्ती रसूलुल्लाह। ठीक है, मैं ये इनसे पूछता हूं कि बरेलवियों की किस किताब में यह है। और जहां तक हश्त बहस की बात है, हमने पहले वीडियोस बना चुके हैं कि एक गलत वाकया है, इमाम हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की तरफ गलत मंसूब है, ये इल्हाकी वाकया है, ये गुस्ताखी पर मबनी वाकया है, किसी अल्लाह के वली ने कलमा नहीं पढ़ाया। जिस तरह हदीस की किताबों में मौजूद रिवायत होती हैं, जिस तरह मौजूद रिवायत है उसका हम इनकार करते हैं। अब मेरी बात सुनो, आपको मिर्जा जलील ने बार बार गलत पट्टी पढ़ाई है, अब गलत पट्टी पढ़ाई है कि बरेलवियों का बुनियादी अकीदा है। अब मेरा मौकिफ ये है कि आप अपने गुरु घंटाल को पकड़ के कहें कि बरेलवियों की किस किताब में है। भाई आप ये बताएं ना कि इतना बड़ा झूठ उसने बोला कि अगर किसी बरेलवी से मेरा मुनाजरा होगा तो वो इस बात पर होगा कि चिश्ती रसूलुल्लाह तुम्हारा बुनियादी अकीदा है। हम ये कह रहे हैं कि हम ला इलाहा इल्ला मोहम्मद रसूलुल्लाह वाले हैं। आज हमारा कोई बच्चा बड़ा बुढ़ास के बाद भी ये पढ़ते हैं। ये झूठ बार बार बोला गया और इसको बढ़ाया गया। किसी हमारे आलिम ने अपनी किताब में नहीं लिखा कि हमारा अकीदा शुक्र किया। आपको झूठ बताया गया है, आपको झूठ सिखाया गया है, आपको झूठ आपकी घुट्टी में डाला गया है। अब आप अपने गुरु घंटाल से पूछें, इसने जो झूठ बोला है, अब उसने जो झूठ बोला वो साबित करे ना। देखिए, आप उसे रहबर कहते हैं, आप उसे कहते हैं रहबर कहते हैं, आप उसे रहबर कहते हैं, वो रहबर ये कहता है कि बुनियादी अकीदा है। मैं अब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला इलाहा इल्ला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे बच्चे भी ये पढ़ते हैं, हमारे बूढ़े भी, जवान भी, बेटियां भी, औरतें भी। कोई मुसलमान, बल्कि करोड़ों चिश्ती है, कोई चिश्ती रसूलुल्लाह नहीं पढ़ता। हमारा मुसल्लम अकीदा है ला इलाहा इल्ला मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो बात यह है कि तुम्हारे गुरु घंटाल तुम्हें गलत रास्ते पर लाया है, तुम्हें बार बार गलत अकीदा पढ़ाया गया कि इनका अकीदा, जबकि हमारा अकीदा ही नहीं है, जबकि हमारा अकीदा ही नहीं, हमारे किसी किताब में नहीं है, किसी अकीदे की किताब में नहीं है। तो आप लोगों ने करोड़ों मुसलमानों को बार बार मुशरिक कहा है इस गलत वाक्य पर। मुफ्ती राशिद साहब की वीडियो है कि बार बार उन्हें यह बताया है कि जनाब अली, हमने पिछले दिनों में स्ट्रीम की कि हमने बार बार बताया है कि यह गलत वाकया है, एक अल्लाह के वली की तरफ गलत चीज मंसूब है। और आपके गुरु घंटाल बार बार इसको जिक्र करते हैं और यहां तक कि उन्होंने ये झूठ बोला है कि बुनियादी अकीदा है। अब हमारा मौकिफ ये है, हमारा आपसे मुतालबा ये है कि आप अपने गुरु घंटाल से पूछें, मिर्जा जहलवी से पूछें कि आपने कहा कि मैं बरेलवियों से अगर मुनाजरा करूंगा तो इस बात पर कि इनका बुनियादी अकीदा है बरेलवियों का चिश्ती रसूलुल्लाह का। अब इनसे पूछें बरेलवियों के अकीदे की किस किताब में है, अगर न है तो दिखाए, नहीं तो आप सब उसको छोड़ दें, उस पर लानत भेजें कि आपको गलत ले जाता है। मुझे इस बात पर यह बड़ा हैरत है कि आप पढ़े लिखे लोग हैं, आपको उसने ये पट्टी पढ़ाई कि इनका अकीदा है। आप बाहर किसी मुसलमान से पूछें, वो क्या पढ़ेगा, ला इलाहा इल्ला मोहम्मद रसूलुल्लाह। किसी एक मुसलमान का अकीदा नहीं है। आप में से कोई एक बंदा भी चिश्ती रसूलुल्लाह पढ़ेगा, मैं उसे कहूंगा कि ये काफिर है, मैं अभी से कहूंगा काफिर है। अब ये बार बार कह रहे हैं कि ये रुजू कर लिया, भाई ये गलत बात है। मैं पहले कह रहा हूं कि मुफ्ती राशिद साहब की कई वीडियोस हैं इस पर और हमारी कई वीडियोस हैं। अब ये मैं आपको दिखाऊं, ये फैसल खान साहब का कई साल पहले रिसर्च पेपर है, उन्होंने इसमें वाज़ेह लिखा है कि जनाब हमारा अकीदा ये नहीं है। ये फैसल खान साहब का रिसर्च पेपर है, उन्होंने इसमें लिखा कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह और आप कहें अल्हम्दुलिल्लाह और कहें कि लानत हो मिर्जा झूठे पर जिसने आपको गलत पट्टी पढ़ाई है। आप ये लानत भेजें, अल्लाह की हम्द भी करें और मिर्जा जली पर लानत भेजें कि उसने आपको गलत पट्टी पढ़ाई है, आपको गलत सिखाया कि इनका अकीदा है। तो जनाब अली हमारा अकीदा नहीं है। तो जिसने आज पढ़ेगा जो चिश्ती रसूलुल्लाह, वो लानती काफिर है। पढ़ो, बिल्कुल शाह हुसैन, अगर आप पढ़ेंगे मैं आप कहूंगा आप लानती और आप काफिर हैं।
تو بات میری یہ ہے، پہلے بھی گزارش کی تھی کہ ہمارا عقیدہ لا الہ الا ہے. اس گندے انسان نے تمہارا دماغ خراب کیا اور تمہارے اوپر یہ گند ڈالا کہ ان کا بنیادی عقیدہ ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ کس کتاب میں ہے، آپ کہتے ہیں بریلویوں کا بنیادی عقیدہ ہے. ہمارا عقیدہ ہی نہیں ہے. تو آپ کو بار بار جھوٹ پلایا گیا، سکھایا گیا، آپ اتنے جھوٹے نکلے، اس کے پیچھے چل کے آپ نے اس پر یقین کر لیا. اور پچھلے دنوں جب مفتی طارق صاحب نے آنا تھا، اس سے پہلے اس نے اعلان کیا کہ جناب میں بنیادی عقیدوں پر بحث کروں گا، مناظرہ کروں گا. اس نے کہا بریلویوں کا بنیادی عقیدہ ہے چشتی رسول اللہ کا. تو اتنا بڑا جھوٹ. اس سے آپ پوچھیں کہ بریلویوں کے کس کتاب میں ہے؟ وہ کہتا ہے نا کہ 1896 سے پہلے کوئی بریلوی نہیں تھا، اس کے بعد سارے بریلوی ہیں. تو اس سے پوچھیں کہ بریلویوں کی کس کتاب میں یہ ہے. اگر ہے تو دکھائے، نہیں تو آپ اس پر لعنت بھیجیں. ایسے جھوٹے انسان کو چھوڑ دیں جو آپ کو جھوٹ سکھاتا ہے، جو آپ کو لعنتی بناتا ہے. آپ لوگوں کو یہ پٹی پڑھائی، آپ لوگوں نے کئی اسٹیمیں کی، اور ہر مسلمان کو آپ کہتے ہیں کہ اس کا چشتی رسول اللہ عقیدہ ہے. کروڑوں مسلمانوں کو اس کی بات کا پتہ ہی نہیں ہے. اب میری آخری بات ہے، اب دیکھیں آپ کو پتہ لگ گیا ہمارا عقیدہ نہیں ہے. میری بات سنیں، اب آپ کو پتہ لگ گیا ہمارا عقیدہ نہیں ہے. آپ لوگوں نے جھوٹ بولا. اب آپ توبہ تو کریں نا، اب توبہ تو کریں نا سب. اب آپ سب توبہ تو کریں نا، اور آپ یہ کہیں کہ اس گرو گھنٹال نے آپ کو غلط راستے پہ لگایا ہے. مفتی صاحب کتابیں کیوں چھاپ رہے ہیں کتابیں؟ چشتی رسول اللہ کتابیں آج بھی چھاپ رہے ہیں آپ لوگ، کتابیں کیوں چھاپ رہے ہیں مفتی صاحب؟ اب میری بات سننا، اس کا جواب دوں میں آپ کو. اب سننا، یہ بخاری ہے، مرزا جیل میں کہتا ہے اس میں بھی گستاخیاں ہیں. جناب یہ مشکات المصابیح ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ اس کی ویڈیو ہے، وہ کہتا ہے اس میں بھی گستاخیاں ہیں. تو یہ کیوں چھپ رہی ہیں؟ ویڈیو دکھائیں نا یار، میری سینکڑوں ویڈیو ہیں، امام الاسلام سے پوچھ لیں. کہتا ہے کہ یہ گستاخی ہے مشکات المصابیح میں، یہ صفحہ نمبر 87 پہ. کل میں دکھاؤں آپ کو، میں کل دکھاؤں آپ کو. یہ اس روایت کے بارے میں کہتا ہے، میں پڑھ کے بتاتا ہوں پھر آپ کو یاد آ جائے گا. یہ دیکھیں، کہتا ہے مشکات المصابیح صفحہ نمبر 87 جلد 3 اور حدیث نمبر 4902. مسند احمد میں بھی حدیث ہے، الادب المفرد امام بخاری کی کتاب جو اس میں بھی حدیث ہے، اور مشکات المصابیح میں بھی ہے. اس نے کئی مرتبہ پڑھا. آپ اس کی ویڈیو سن لیں، صحیح مسلم کا مقدمہ آپ اس کا پہلے آدھے گھنٹے میں آپ کو مل جائے گا. یہ کہتا ہے یہ جو روایت ہے گستاخانہ روایت ہے، اور کہتا ہے جو اس کو صحیح مانے گا وہ گستاخ ہے اور بے ایمان ہے. اچھا، اب یہ روایت 4902. ابی بن کعب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے سنا، جو شخص جعلی نسب کی طرف نسبت کرے اور اس پر فخر کرے تو اس کو کہو اپنے باپ. مفتی صاحب یہ ضعیف روایت ہے. میری بات مکمل سنو، مفتی صاحب میری بات مکمل سنو. تدریس ہے، تدریس یار میری بات مکمل، میری بات مکمل سنو، اور میری بات سنو تو صحیح نا. اور میری بری بات تو سنو، میں آپ بتاتا ہوں. اور یار بات تو سنو نا، میری بات سنو. حدیث تو پوری پڑھنے دو نا. اچھا بھائی، میں نے کہا کہ مجھے ٹائم دو، میری بات مکمل تو سنو نا یار. میری بات سنو شاہ حسین صاحب، میری بات سنو. یہی تو میں پہلے آپ کو کہا تھا کہ مجھے ٹائم. میری بات سنو، یہ روایت ہے، اس کو البانی نے صحیح کہا ہے. اچھا، آپ تقلید نہیں کرتے. اچھا شاہ حسین، آپ کا جو سوال تھا نا کہ اس کو چھاپتے کیوں ہیں، تو اس کو کیوں چھاپتے ہیں؟ مرزا صاحب نے قرآن کے نیچے اس کو رکھا ہوا ہے. بھائی یہ ضعیف ہے نا، لیکن ہے تو گستاخی نا. اس کو چھاپتے کیوں، میرا یہ سوال ہے. اور اس میں مرزا صاحب نے اس پر بات سنو، اور یار ضعیف حدیث سے چھاپتے کیوں ہیں؟ آپ کا سوال یہ نا کہ چھاپتے کیوں ہیں. آپ نے یہ سوال کیا کہ چھاپتے کیوں ہیں، وہ ہمارے مکتبے نہیں ہے.